अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत व सलामती के साथ प्यार व मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपकी खिदमत में 17 मुहर्रमुल हराम से लेकर 20 मुहर्रमुल हराम का एक ऐसा अमल लेकर हाजिर हुई हूँ, एक ऐसा वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ जिसकी बरकत से इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी दुआओं को सुनेगा, आपकी सदाओं को सुनेगा और आप पर अपना खास फजल और रहम भी अता फरमाएगा। इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा बहुत जल्द आपकी हाजात पूरी होंगी, दुआएं कबूल होंगी, और आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जिस चीज का सवाल करेंगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको वो चीज जरूर अता फरमाएगा। बहुत ही आसान ये दुआ है, बहुत ही आसान ये वजीफा है जिसकी बरकत से इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा अर्शे अजीम का मालिक आपकी दुआएं कबूल फरमाएगा और हाजात को फौरन पूरा करेगा। इसके अलावा अगर आप किसी काम में कामयाबी चाहते हैं या फिर परेशानियों मुसीबतों से निजात चाहते हैं, छुटकारा चाहते हैं, तो फिर भी आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा पहाड़ जितनी मुसीबत परेशानी भी हुई तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस परेशानी और मुसीबत को रेजा रेजा फरमाएगा। इस अमल की बरकत से पहाड़ भी मोम की तरह नरम हो जाते हैं। यानी अगर आप किसी के दिल में अपने लिए रहम डालना चाहते हैं, किसी हाकिम के दिल में अपने लिए रहम डालना चाहते हैं, किसी मालिक के दिल में अपने लिए रहम डालना चाहते हैं, तो फिर भी आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। इस अमल के करने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी लाखों करोड़ों हाजात को पूरा करेगा, दिली मुरादों को पूरा फरमाएगा और आप पर अपना खास फजल और रहम भी अता फरमाएगा। इस अमल को आपने आज 17 मुहर्रमुल हराम से शुरू करना है और 20 मुहर्रमुल हराम तक जारी रखना है। यानी इन 3 दिनों के अंदर अंदर आपकी बड़ी से बड़ी हाजत पूरी होगी, ख्वाहिश पूरी होगी और रब्बे करीम से आप जो मांगेंगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अता फरमाएगा। वक़्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। इसी के साथ मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल पे आपको जितने भी चैनल्स का शॉर्ट आउट दिया जाए उन चैनल्स पे जाएं, सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, हमें सपोर्ट करें। आप लोगों की सपोर्ट हमारी कामयाबी का जरिया बनेगी। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं। आपने आज 17 मुहर्रमुल हराम के दिन से लेकर 20 मुहर्रम तक इस अमल को, इस वजीफे को जारी रखना है। पूरा दिन आपके पास होगा, जब आपका दिल चाहे आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। इस वजीफे को करने के लिए सबसे पहले आपने नमाज की पाबंदी कसरत से करनी है। यानी नमाज को आपने नहीं छोड़ना, किसी हाल में भी आपने नमाज नहीं छोड़नी। पंजगाना नमाज की पाबंदी जरूर करनी है। इसके अलावा जो लोग नमाज तहज्जुद में इस अमल को, इस वजीफे को करना चाहते हैं तो सोने पे सुहागा है, क्योंकि नमाज तहज्जुद का वक्त एक ऐसा वक्त होता है जब जमीनी दुनिया के दरवाजे बंद होते हैं और आसमानी दुनिया के दरवाजे खुले होते हैं। तो उस वक्त बंदा रोकर अपने मालिक के हकीकी से जो मांगता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसी वक्त उसे अता फरमाता है। और ये मेरा खुद का आजमाया हुआ अमल है। जब भी मैं किसी परेशानी और मुसीबत में मुब्तला होती हूँ तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरी दुआएं बहुत जल्द सुन लेता है, क्योंकि नमाज तहज्जुद का वक्त ही ऐसा होता है जब अल्लाह अपने बंदे को
پکار پکار کے کہتا ہے کہ اے میرے بندے مانگ جو مانگنا ہے میں تجھے عطا فرماؤں گا۔ بس آپ کی نیت اچھی ہونی چاہیے اور رو کر آپ نے اللہ سے مانگنا ہے، پھر دیکھیں اللہ کی عطائیں کس طرح آپ پر برستی ہیں۔ تو آپ نے اس عمل کو کرنے کے لیے پنجگانہ نماز کی پابندی بھی کرنی ہے۔ نمبر 2 پہ ان 3 دنوں میں آپ نے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کام کرتے کھانا بناتے مرد حضرات اپنے کاروباری اڈوں پر بیٹھ کر توبہ استغفار استغفار یا استغفار کی کوئی دعا پڑھ لیں، یعنی استغفار کی بھی آپ نے کثرت کرنی ہے۔ جتنا آپ زیادہ استغفار توبہ استغفار کریں گے اتنی جلدی آپ کی دعا قبول ہوگی۔ جب آپ کے سر سے گناہوں کا بوجھ اتر جائے گا تو اللہ رب العزت آپ کی دعائیں منٹوں میں قبول فرمائے گا۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ نے استغفار توبہ استغفار کو جاری رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ جب آپ نے اس عمل کو کرنے بیٹھنا ہے تو آپ نے باوضو حالت میں بیٹھنا ہے۔ باوضو ہونے کے بعد آپ نے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے 100 مرتبہ ان کلمات کو پڑھنا ہے۔ لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم یا حسیب، لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم یا حسیب، لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم یا حسیب۔ ان کلمات کو آپ نے اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے اور 100 مرتبہ آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے۔ آخر میں پھر آپ نے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور پھر سارا معاملہ اللہ پہ چھوڑ دینا ہے اور رب کریم سے اپنے لفظوں میں آپ نے خصوصی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اللہ رب العزت آپ کی ہر دعا کو قبول فرمائے گا اور آپ کی ہر حاجت اور دلی مراد کو بھی پورا فرمائے گا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ ان 3 دنوں میں ضرور کریں اور اللہ کی عطائیں اور معجزات خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ ایک طریقہ تو یہ ہو گیا۔ نمبر 2 پہ جو لوگ سخت پریشانی اور مصیبت میں پھنس چکے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ فوراً ان کی وہ پریشانی اور مصیبت ختم ہو جائے، یا کسی کام میں وہ کامیابی چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ فوراً ہمیں اس کام میں کامیابی مل جائے، تو وہ لوگ نماز تہجد کے وقت اٹھیں، 2 رکعت نوافل خالص اللہ کی رضا کے لیے ادا کریں اور 2 رکعت نوافل نماز حاجت کے ادا کریں۔ جب آپ نے 4 رکعت نوافل ادا کر لینے ہیں تو اسی جگہ بیٹھ کر آپ نے 100 مرتبہ توبہ استغفار یا استغفار کا ورد کرنا ہے۔ جب آپ 100 مرتبہ ان کلمات کو پڑھ لیں تو پھر آپ نے 33 مرتبہ اس دعا کو پڑھنا ہے۔ لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات ورب الارض ورب العرش القریم۔ اس دعا کو آپ نے 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول اور آخر میں آپ نے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ جب آپ 100 مرتبہ توبہ استغفار یا استغفار پڑھ لیں، اول آخر 7 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، درمیان میں 33 مرتبہ ان کلمات کو پڑھ لیں، پھر آپ نے اپنے سر کو سجدے میں رکھنا ہے اور نماز تہجد میں آپ نے سر کو سجدے میں رکھ کر ہی اللہ سے دعا کرنی ہے کہ مولا یہ بڑا ہی مقدس وقت ہے اور سنا ہے اس وقت جو بھی دعا مانگی جائے وہ قبول ہوتی ہے، اس دعا کو تو قبول فرماتا ہے یا اللہ، اپنی رحمت کے وسیلے سے، اپنے نبی کے وسیلے سے، نبی کی آل اولاد کے وسیلے سے مولا میری پریشانیوں مصیبتوں کو ختم فرما اور مجھے اپنے خزانوں سے عطا فرما، مجھے کسی کا محتاج نہ کرنا مولا، میں بہت ہی گناہ گار ہوں، خطا کار ہوں، سیاہ کار ہوں، لیکن تیرے نبی کا امتی ہوں مولا، مجھے اکیلا نہ چھوڑ، مجھے تنہا نہ چھوڑ، میری غیبی مدد فرما اور مجھے عزت اور مرتبے عطا فرما۔ اپنے لفظوں میں آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ 3 دن کے اندر اندر اللہ رب العزت پہاڑ جتنی بھی مصیبت پریشانی ہوئی تو اسے فوراً حل فرمائے گا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ ان 3 دنوں میں کر کے رب کریم کی رحمتیں خوب سمیٹ لیں۔ اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ رب کریم اس وظیفے کو مجھے بھی اور آپ سب کو کرنے کی توفیق دے، ان لوگوں کو بھی کرنے کی توفیق دے جن لوگوں کو اس وظیفے کی ضرورت ہے، اور صدقے کی نیت سے دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق دے تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے استفادہ حاصل کریں، آپ کو اور ہمیں صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔